हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती हम सब की पहचान है। हम सब नबी आखिर ज़मा की रहमत के साए तले एक उम्मत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी सीरत नबी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा अल्लाह ने पाकिस्तान को मौका दिया कि हमने उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहद करने की कोशिश की, जिसका नतीजा मक्का मुआहिदे की सूरत में हमारे सामने है। अजीम इज्तिमा इस बात की याद दहानी है कि हम सब अल्लाह के आखिरी रसूल नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के साए में एक मिल्लत है। अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया तो हमने उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहद करने की एक हकीर मगर मुखलसाना कोशिश की। इन मुखलसाना काविशों का बेहतरीन नतीजा मुआहिदा मक्कातुल मुकर्रमा की सूरत में हमारे सामने है। आप सारी इंसानियत के लिए बाइस रहमत थे। आपका उम्मती होने का एक तकाजा ये भी है कि हम भी सबको अमन और रहमत का पैगाम दें। चीन के इलाके तिब्बत और नेपाल में तबाहकुन सैलाब से हलाकतों की तादाद 95 हो गई है। 341 गैर मुल्कियों समेत सैकड़ों अफराद लापता हैं। तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेले में बहकर सैकड़ों घर, पुल और सड़कें तबाह हो गई हैं। नेपाल और चीन की सरहद पर कायम गेट भी तिनके की तरह बह गया। वेलकम बैक। एमक्यूएम के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं कि सानह पिम्स अस्पताल इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक है। पूरा पाकिस्तान इस अफसोसनाक वाक़े पर गमज़दा है। जो भी सानह के जिम्मेदार हैं उन्हें इस्तीफा देना चाहिए। आज़ाद कश्मीर में सरसावा से तराड़ खेल सड़क पर क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान फसादी झत्ते की कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों पर बेदरिग फायरिंग। आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक मुसल्लह शर पसंदों के फायरिंग से रेंजर्स एहलकार शाहनवाज शहीद हो गए हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक फसादियों की फायरिंग के बावजूद इलाका मकीनों के मुतालबे पर क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। रुकावटें हटाकर आमदरफ़ के ज़राए बहाल किए जा रहे हैं। सड़कों की बंदिश से मामूलाती ज़िंदगी मुतासर और आमदरफ़ में शदीद मुश्किलात हैं। तमाम रुकावटें हटाने तक कार्रवाई जारी रखी जाएगी। इस्लामाबाद में क़यामत सुग़रा बर्पा हो गई। माओं की गोदें उजड़ गईं। पिम्स अस्पताल की नर्सरी में खौफनाक आतिशज़दगी ने 14 नौमौलूद बच्चों की ज़िंदगियों के चिराग गुल कर दिए। जाँ बहक होने वाले मासूमों में आसिया नामी खातून के जुड़वां बच्चे भी शामिल हैं। सिर्फ आसफा नामी माँ का बच्चा खुशकिस्मती से ज़िंदा बचाया जा सका। वालिदैन बच्चों को बचाने के लिए चीखते रहे, चिल्लाते रहे, फरियादें करते रहे, शीशे तोड़ते रहे, मगर जिन्हें मासूम जानों को बचाने के लिए सबसे आगे होना चाहिए था वो अपनी जानें बचाकर पीछे हट गए। लवाहिकीन के मुताबिक इंतजामिया ने मदद करने के बजाय गमज़दा खानदानों को धक्के दिए और नौमौलूद बच्चे आग के रहमो करम पर छोड़ दिए गए। रेस्क्यू का इंतजार करने के बजाय शहरियों ने अपनी मदद आप के तहत शीशे तोड़े और बच्चों को निकालने की कोशिश की। पिम्स अस्पताल की नर्सरी में खौफनाक आतिशज़दगी ने 14 नौमौलूद बच्चों की ज़िंदगियों के चिराग गुल कर दिए। जाँ बहक होने वाले मासूमों में आसिया नामी खातून के जुड़वां बच्चे भी शामिल हैं। सिर्फ आसफा नामी माँ का बच्चा खुशकिस्मती से ज़िंदा बचाया जा सका। वालिदैन बच्चों को बचाने के लिए चीखते रहे, चिल्लाते रहे, फरियादें करते रहे, शीशे तोड़ते रहे, मगर जिन्हें मासूम जानों को बचाने के लिए सबसे आगे होना चाहिए था वो अपनी जानें बचाकर पीछे हट गए। लवाहिकीन के मुताबिक इंतजामिया ने मदद करने के बजाय गमज़दा खानदानों को धक्के दिए और नौमौलूद बच्चे आग के रहमो करम पर छोड़ दिए गए। रेस्क्यू का इंतजार करने के बजाय शहरियों ने अपनी मदद आप के तहत शीशे तोड़े और बच्चों को निकालने की कोशिश की। सानह पर सानहा पिम्स अस्पताल इंतजामिया नौज़ायदा बच्चों को आग के रहमो करम पर छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए भाग निकली। किसी ने बच्चों को रेस्क्यू करने की कोशिश ना की। वालिदैन ने अपनी मदद आप के तहत बच्चों को बचाने की कोशिश की। रेस्क्यू टीमें भी 2 घंटे बाद पहुंची। अस्पताल इंतजामिया की बेहिसी की कहानी ऐनी शाहिदीन की जुबानी। सानह पिम्स में जाँ बहक एक नौमौलूद को रावलपिंडी के इलाके ढोक काला खान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। समा से गुफ्तगू में गमज़दा वालिद ने शिकवा किया कि किसी ने मदद नहीं की। अमला मौके पर मौजूद ही नहीं था। इंतजामिया ने लवाहिकीन को भी ऊपर जाने से रोक दिया। सानह पिम्स वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का नोटिस। हंगामी इजलास बुलाकर मुतालिका अफसरान की सख्त सरजनिश। वफाकी सेक्रेटरी सेहत को ओहदे से हटा दिया। जिम्मेदारान को बेनकाब करने का हुक्म। सानह का जिम्मेदार कौन तयन अब तक नहीं हो सका। मामला कमेटियां बनाने और फिर तहलील करने तक महदूद। इस्लामाबाद ज़िला इंतज़ामिया और पिम्स की अपनी बनाई गई कमेटियां तहलील कर दी गई हैं।
اب صرف وزیر اعظم کی قائم کردہ تحقیقاتی کمیٹی ہی معاملے کی چھان بین کرے گی۔ سی ڈی اے کی فائر انسیڈنٹ رپورٹ نے اسپتال کے فائر سیفٹی انتظامات پر ہی سنگین سوالات اٹھا دیے۔ پیمز میں آتش زدگی کا ہولناک واقعہ، انکوائری کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری، ٹی او آر بھی بن گئے، 3 قسم کی تحقیقاتی کمیٹیاں بنا دی گئی تھی، لیکن تاحال یہ نہیں پتہ چل سکا کہ آگ کیسے لگی۔ اس حوالے سے بات کریں گے ہمارے رپورٹرز، ہمیں اسلام آباد سے جوائن کر چکے ہیں قمر المنور اور ٹکا خان ثانی سے ڈیٹیلز حاصل کریں گے۔ قمر، سب سے پہلے آپ کی طرف آتے ہیں، آپ یہ بتائے گا کہ آپ کے پاس کیا تفصیل ہے، ابھی تک کیا کچھ سامنے آیا؟ جو یہ کہا جا رہا تھا کہ شارٹ سرکٹ سے آگ لگی، کیا یہی تھا یا معاملہ کچھ اور ہے؟ جی بالکل، ابھی تک تو اس چیز کا تعین ہی نہیں کیا جا سکا کہ آگ لگنے کی اصل وجہ جو ہے وہ کیا ہے، کیونکہ جو کمیٹیاں بنائی گئی تھی ڈپٹی کمشنر نے اور پیمز کی جو انٹرنل انتظامیہ اس نے ان کو تحلیل کر دیا گیا تھا، اور تمام رپورٹس جو ہیں وہ مین کمیٹی جو بنائی گئی تھی وزیر اعظم کی نے اپنی سربراہی میں جو لوگ اس میں شامل کیے گئے تھے اس کو یہ رپورٹ کرنے کا کہا ہے۔ تو ابھی تک اس چیز کا تعین تو نہیں ہو سکا۔ 3 قسم کی رائے جو وہ سامنے آئی تھی، خاص طور پر یہ کہا گیا تھا کہ ایئر کنڈیشن کا جو کمپریسر ہے وہ پھٹنے سے یہ آگ لگی، کچھ جگہ یہ کہا گیا کہ جو بوائلر وہاں پر موجود تھے وہاں پر یہ آگ لگی، لیکن ابھی تک اصل تعین نہیں کیا جائے گا۔ جو سی ڈی اے نے اپنی رپورٹ جو ہے وہ پیش کی تھی اور اس کے مطابق یہ کہا گیا تھا کہ یہ ایئر کنڈیشن کا جو کمپریسر ہے وہ پھٹنے سے آگ لگی تھی اور اسی وجہ سے یہ آگ جو ہے وہ پھیل گئی، لیکن اس میں جو غفلت ہے وہ بڑی واضح نظر آ رہی ہے۔ خاص طور پر جو ہنگامی راستے تھے وہ بند تھے اور وہاں پر موجود جو لوگ تھے انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہاں کے شیشے توڑے، کیونکہ جو ہنگامی راستے سے ان کو 2 تالے لگا کر جو وہ بند کیا گیا تھا۔ پہلے شیشے کا جو دروازہ تھا وہ بند اور اس کے آگے جالی والا جو دروازہ تھا وہاں پر بھی تالے تھے اور اس کے اوپر کوئی بھی اٹینڈنٹ یا سیکیورٹی گارڈ موجود نہیں تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ راستے اس وجہ سے بند کیے گئے تھے کہ یہاں بچوں کو جو ہے وہ اغوا کرنے کے واقعات ہوئے، اور اس کے بعد یہ ہنگامی راستے جو صرف بنائے اس لیے جاتے تھے کہ کوئی انٹورڈ سچویشن ہو، کوئی ہنگامی حالات ہو تو وہاں سے نکلا جا سکے، وہ راستے جو تھے وہ بند تھے۔ اور یہ راستے بند ہونے کی وجہ سے ہی دھواں جو تھا وہ، کیونکہ یہ سینٹرل ایئر کنڈیشن تھا سارا ایریا، اور اسی وجہ سے وہ دھواں کسی بھی جگہ سے باہر نہیں نکل سکا، جس کی وجہ سے ان 14 بچوں کی جو ہے ان میں سے 9 کی دم گھٹنے کے باعث جو ہے وہ ہلاکت ہوئی، اور باقی لوگ جو تھے، باقی بچے جو تھے ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ جھلسنے سے ان کی ہلاکت ہوئی۔ جو وہاں پر موجود سٹاف تھا، جب ہم صبح پہنچے تھے تو اس کے بعد یہاں پر موجود جو لوگ تھے انہوں نے بھی یہ بتایا کہ اپنی مدد آپ کے تحت ہی تمام انتظامات جو ہے وہ کیے گئے۔ اور جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ ہنگامی راستے یہاں پر بند تھے، 2 تالے ان کے اوپر لگائے گئے تھے، یقیناً یہ بھی ایک بہت بڑی غفلت ہے کہ کوئی وہاں پر کیوں موجود نہیں تھا۔ ٹکا خان ثانی بھی پیمز سے ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ ٹکا خان ثانی، آپ بتائیے گا تازہ ترین اطلاعات آپ کے پاس کیا ہیں؟ جی بالکل، اس وقت انکوائری جو ہے ابھی بھی انکوائری چل رہی ہے۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز جو ہیں وہ انکوائری کمیٹی کے سامنے موجود ہیں، اور اس میں جو ٹی او آرز بنائے گئے ہیں انکوائری کمیٹی کے، اس کے مطابق سب سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ رسپانس ٹائم کیا تھا ریسکیو 1122 کا، اس کے ساتھ ساتھ فائر بریگیڈ کا اور پیمز کے اپنے عملے کا۔ جب آگ لگی تو کتنی وقت میں ٹیمیں پہنچی اور کیا ہنگامی مدد کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ پیمز ہاسپٹل کے اندر فائر سیفٹی انفراسٹرکچر کیسا ہے، اس کے ساتھ ساتھ میت کیا لیے گئے، اور اس کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ 48 گھنٹے میں یہ کمیٹی جو ہے وہ اپنی رپورٹ پیش کرے گی، اور اس میں کچھ سفارشات بھی ساتھ ہوگی، چونکہ سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ اور سابق سیکرٹری داخلہ اس پہ شریک ہیں۔ ہم منتظر ہیں 48 گھنٹے میں کیا رپورٹ سامنے آتی ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا قمر المنور، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ٹکا خان ثانی آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ذمہ دار کون؟ استعفے کے سوال پر مصطفیٰ کمال کا کمال جواب، بولے وزیر اعظم میرے باس ہیں، جو احکامات دیں گے مانوں گا، سب سے پہلے خود کو احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں، اگر مجھے وزیر صحت بنے 2.5 سال ہو گئے ہیں تو ابھی گولی مار دیں، کوتاہی اور غفلت کے مرتکب کسی شخص کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ یہ سانیہ ہے، اسٹڈی ہو رہی ہے، انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، جو بھی ایکسپرٹ ہیں وہ بھی انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، کئی وہ ادارے انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، ایویڈنسز سارے باہر آئیں گے۔ جو بھی غلطی کا، کوتاہی کا مرتکب ہوگا اس کو نہیں چھوڑیں گے، کوئی بھی اسپیئر نہیں کیا جائے گا، اور سب سے پہلے میں نے خود کو احتساب کے لیے پیش کیا ہے۔ وزیر اعظم کے آگے میرا باس جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، تو اس کے آرڈر ہوں گے
मैं उतनी ही बात कर सकता हूँ, तो आपको पता चल जाएगा। वो वज़ीर आज़म का इस्तेहकाक है, किसी को भी लगाना, किसी को भी सस्पेंड करना। इस वक्त मेरे पास जो है वो पूरी कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं है कि किन बेसिस के ऊपर उनको जो है वो सस्पेंड किया। 2-2.5 साल अगर हो गए तो मेरा जो है वो मुझे अभी छूट कर दीजिएगा। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये नहीं भी वाक़या हो तो लोगों को यहाँ पर परेशानियाँ इस अस्पताल में हैं। ये 250 से 300 OPDs के लिए अस्पताल बना था, अभी 9,500 लोग आते हैं, 9,500। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन है, ये सिर्फ आपको प्रोस्पेक्टिव को सही। कौन कह रहा है कि यहाँ पर सब चीज़ें जो है वो बिल्कुल A1 क्लास है, आइडियल है? नहीं कह रहा ना, मैं तो कभी नहीं कहता ये वाली बात। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का बच्चों की अमवात पर इजहार अफसोस। कहा, दुख और अफसोस की घड़ी में गमज़दा खानदानों के साथ हैं। ऐसे हालात से बचाव के लिए हर जगह पेशगी इंतजामात होने चाहिए। बच्चों के जाँ भाग होने का सुनकर दिली रंजीदगी हुई। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने मुतासरा खानदानों से इजहार ताज़ियत और वरसा के लिए सब्र जमील की दुआ की।